अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं दो चांडियो। वीडियो कॉल में आप लोगों को भली कार। आज क्योंकि मैंने ये वीडियो बनाई जो है वो बेनज़ीर भुट्टो शहीद की वर्सी और उसके साथ जो मेरी बहुत सारी यादें हैं, ज़्यादा तो नहीं है मगर जो भी हैं बहुत एक अच्छी और ख़ूबसूरत यादें हैं, उस हवाले से है। तो मैं चाह रहा हूँ कि बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से आज ज़ाहिर टीवी पे बहुत कुछ चल रहा है, अखबारों में भी आया है और पाकिस्तान की बहुत बड़ी लीडर थी। मेरी एज ए जर्नलिस्ट उससे वो जो 18 अक्टूबर के बाद जो वापस आई थी, तो मैं उन चंद सहाफ़ियों में था जिन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को रिपोर्ट किया था मुसलसल। और पूरी सिंध जब मैं उनके जलसे थे तो मैं साथ था। वापस में जब वो पंजाब में दाखिल हुई, उसके बाद यानी वापस हम आए थे और उसके बाद वो शहीद हो गई थी। मगर वो 18 अक्टूबर को जब आई थी, उस रात उस दिन से लेके मैंने उसको रिपोर्ट किया था। पहले बार जब वो बिलावल हाउस पहुंची थी तभी मैंने उसको देखा था, उससे रिपोर्ट किया था। और जब वो गड़ी खुदाबख्श अपने शहीद वालिद की मज़ार पे और उनके पास पहुंची थी तभी उसको मैंने साथ था, उसके जहाज़ में मैं साथ था। और उसके बाद जो उन्होंने सियासी जलसे किए थे उसमें भी मैं उनके साथ था। वैसे तो मैं जब नौकोर हाई स्कूल में पढ़ा था तो ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उस ज़माने में मिट्टी आई थी और जगदेश मलानी के पास आई थी, तो मैंने पहले बार उसको बाय फेस वहाँ देखा था। उसके बाद एज ए प्राइम मिनिस्टर टीवी पे या किसी जलसों में मैंने देखा था। मगर 18 अक्टूबर को क्योंकि मैं उस वक्त KTN में कराची में पॉलिटिकल बीट का रिपोर्टर था, तो मेरी ड्यूटी लगी हुई थी। तब बेनज़ीर भुट्टो शहीद जब पहले बार कराची एयरपोर्ट पे उतरेगी तो मैं वहाँ से लेके जलसे गाह तक और उसके बाद बिलावल हाउस तक वो जब पहुँचे तो मैं उसके साथ सफ़र करूँ। मैं अपनी पॉलिटिकल सहाफ़ती सफ़र में मैंने सबसे ज़्यादा, अगर कभी कोई लोग देखे तो ये 2018 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 18 अक्टूबर को वापस आ रही थी, तभी मैंने उसको देखा था। हम एक दिन पहले कराची एयरपोर्ट पे पहुँचे थे, दूसरे दिन शाम को उसकी वापसी की फ़्लाइट थी। मगर उस दिन में 2 या 2:30 बजे का टाइम था और मैं अपनी जो कैमरामैन टीम थी उसके साथ, एक जो KTN की लाइव गाड़ी थी उसके साथ मैं शारा फैसल से एयरपोर्ट जा रहा था। और ये पहले बार मैंने देखा था कि जलसा एक दिन बाद में था, यानी बेनज़ीर को आना एक दिन बाद में था। मगर एक दिन पहले ही शाम से ही शारा फैसल जो है वो भर चुका था लोगों से और लोग फुटपाथों पे सो रहे थे, यानी अपनी चादरें लगा के, किसी के पास रज़ाई थी, कोई रिली थी, जो भी उनके पास था वो बिछा के वो उधर सो रहे थे। हम एयरपोर्ट पहुंचे थे और हम एयरपोर्ट में वो जो जना टर्मिनल का जो हज टर्मिनल है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची का, वहाँ हमने अपनी लाइव गाड़ी लगाई थी और मैं वहाँ पूरी रात मुसलसल लाइव बीपर दे रहा था। पूरी रात लोग आ रहे थे, पार्टी के सीनियर रहनुमा आ रहे थे, उसको मैंने रिपोर्ट किया था। और शाम का टाइम था जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बाहर निकली थी, क्यों जैसे ही उसका बाहर निकलना था तो जो मेन जगह थी जहाँ से उसकी पहली ट्रक बाहर निकली थी, वो उसी वक्त मैंने वहाँ उसको रिपोर्ट किया और फिर उन ट्रक के साथ हम साथ आ रहे थे। जब मैं कहते हैं गफ़ीर लोगों का, लाखों लोग थे जो उस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को देखने के लिए आए थे इस रोड पे, शारा फैसल पे और कराची में। तो उसको मैं वहाँ रिपोर्ट करा था। और ये 18 अक्टूबर का जो धमाका हुआ था, लाश बिखरे हुए थे, तो जैसे बेनज़ीर की गाड़ी निकली थी तो मुझे ऑफिस से हुक्म हुआ था कि आप जो हैं वो फौरी तौर बिलावल हाउस पहुँचें और बेनज़ीर भुट्टो पहले बार अपने घर पहुँच रही है और किस कैफियत में ये आप दिखाएं हमें जाके। वो शायद उस वक्त हम एक दो रिपोर्टर थे, क्योंकि ज़्यादा रिपोर्टर वहीं जहाँ धमाका हुआ था वहाँ रिपोर्ट कर रहे थे। हमारे जो दूसरे साथी रिपोर्टर थे वो भी उधर ही थे, शकील सुमरो मुझे याद है, अरबाब चांडियो मुझे याद है। मगर मैं, क्योंकि मुझे बिलावल हाउस पहुंचने का हुक्म मिला था, ऑफिस से असाइनमेंट थी, तो मैं बिलावल हाउस
बिल्कुल कोई 2-3 मिनट पहले मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की गाड़ी बिलावल हाउस में दाखिल हुई थी और 2-3 मिनट के बाद मैं वहाँ पहुँचा था। और मैंने देखा तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के पाँव जो है वो उसमें जूती नहीं थी और नंगे पाँव थी, और गाड़ी से उतर के गेट के तरफ जो लोग थे उनसे कुछ पूछ रही थी, और मेरे हाथ में जब उसने माइक देखी तो मुझे करीब बुला के मुझसे पूछा कि आपको पता है कि कौन-कौन जो है वो जो ज़ख्मी हुए हैं या उनको कोई जानी नुकसान पहुँचा है। उसने मेरा जब मैं जवाब दूँ ही दूँ उससे पहले उसने मुझे कहा कि मखदूम अमीन फ़हीम से के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन है, वो कैसा है, ठीक है? मैंने सुना है कि उसको लगा है धमाके में ज़ख्मी हो गया है या उसको कोई जानी नुकसान हुआ है। तो मैंने कहा बीबी जो अभी तक नाम आ रहे हैं उसमें मखदूम साहब का नाम नहीं है, पार्टी की सीनियर लीडरशिप का नाम नहीं है, ज़्यादातर कारकुन जो हैं वो शहीद हुए हैं। उस वक्त क्योंकि बिलावल हाउस के बाहर लोग मिठाइयाँ लेके, औरतें, बच्चे फूल लेके खड़े थे, मगर जब उनको ये धमाके का इत्तला हुआ तो वो फौरी तौर जो है वो वहाँ से अपने घरों की तरफ जाने लगे और गेट बंद हो गया। और ये कोई 1.5-2 मिनट की मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो से मेरी गुफ्तगू हुई। उसके बाद मोहतरमा अंदर चली गई और मैं अपनी टीवी के रिपोर्टिंग के उसमें जो था उसमें बिज़ी हो गया। सुबह हमें सुबह का टाइम था तो हमें इत्तला मिली कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है वो किसी थाने एफ़आईआर कटवाने के लिए जाएगी, तो आप बिलावल हाउस पहुँचें। और ये 7 बजे का टाइम था और मैं और 2-3 रिपोर्टर थे उस वक्त में, क्योंकि ज़्यादा टीवी चैनल नहीं थे उस वक्त में। KTN था, जियो था, ARY था और एक आधा चैनल कोई दूसरा था, इंडस था। तो हम पहुँचे तो सईं कायम अली शाह, शाह महमूद कुरैशी और निसार खोड़ो और कुछ लोग, आफ्ताब शुबान मीरानी और कुछ लोग जो थे वो बाहर बिलावल हाउस के बाहर जो है वो कुर्सियाँ रख के बैठे हुए थे। हम वहाँ पहुँचे थे और अंदर से नाहिद खान जो है वो हमारे लिए चाय ले आई, कि उसके हाथ में ट्रे था और चाय का ले आई। तो उसने कुछ आफ्ताब शुबान मीरानी के कान में कहा और फिर आफ्ताब शुबान मीरानी जो है उसने शाह महमूद कुरैशी को और उसको जो दूसरे लोग थे उनको कुछ कहा, तो उन्होंने कहा कि चलो गाड़ियों में बैठो। तो हमने समझा शायद बेनज़ीर साहिबा भी साथ चल रही है, मगर हम पहले बहादुराबाद गए थे उस थाने पे एफ़आईआर दाखिल कराने के लिए। मीडिया के हम लोग थे और उनके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप थी। उन्होंने एफ़आईआर नहीं ली। कोई 11, साढ़े 11, 12 बजे तक हम वहाँ बैठे रहे। तो एक एप्लीकेशन थी वो रिसीव करा के वापस बिलावल हाउस आए। तो कहा गया कि 2 से 2:30 बजे के करीब मोहतरमा जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी और बिलावल हाउस के सैन में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और वो एज ए जर्नलिस्ट मैंने उसकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस वहाँ अटेंड की थी। उसमें बड़ा तफसील से 18 अक्टूबर के जो सानिया था, धमाका था, उस पर रोशनी डाली। उससे पहले जब पाकिस्तान आ रही थी उसको जो थ्रेट थे उसका उसने ज़िक्र किया और उस दौरान उन्होंने बताया कि ये कौन-कौन लोग हैं जो चाह रहे हैं मुझे बर्दाश्त नहीं करना चाह रहे हैं और मुझे उनको मैं पसंद नहीं हूँ और वो नहीं चाहते कि मैं पाकिस्तान में हूँ और पाकिस्तान में आके सियासत करूँ। ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। मैंने बेनज़ीर भुट्टो को करीब से देखा और प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने अटेंड की, मैंने रिपोर्ट की। जब मैं वापस घर ऑफिस आया तो मुझे फ़ोन आया। काशिफ उस वक्त ARY में रिपोर्टर था। उसने मुझे कहा कि एक इत्तला है कि मोहतरमा कल सुबह अस्पतालों में जाएगी और ज़ख्मियों को देखेगी। तो मैं वहाँ पहुँचा। मुझे पता था कि ज़ाहिर है मेरे पास उस वक्त जो बाइक थी, तो मैं सोच रहा था कि बाइक पे मैं तो अफोर्ड नहीं पहुँच नहीं सकूँगा बेनज़ीर भुट्टो के काफ़िले को। तो मैं निसार खोड़ो की जो गाड़ी थी उसको मैंने कहा कि मुझे अपनी गाड़ी में बिठा दें और मुझे बेनज़ीर साहिबा के साथ चलना है। तो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पहले बार जना अस्पताल आई और मैंने बहादुरी उसकी और दलेरी 18 अक्टूबर के ये दूसरा दिन था, तीसरा दिन, यानी जिस दिन धमाका हुआ उसके दूसरे दिन उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, एक्टिविटीज़ की थी। तीसरे दिन वो जना अस्पताल आई और उन्होंने 18 अक्टूबर के धमाकों में जो ज़ख्मी हुए थे उन लोगों से बात की। वहाँ से फिर बाहर आई, मीडिया से थोड़ी सी मुख्तसर बातचीत की। उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो लियारी तरफ रवानी हुई और उस वक्त SSP सिक्योरिटी, अब मुझे नाम याद नहीं है,
اس نے نثار کھوڑو کو کہا کہ محترمہ کو بہت تھریڈ ہیں، آپ مہربانی کریں اس کو کہیں کہ لیاری کی طرف نہ چلے۔ تو اس ایس ایس پی اور نثار کھوڑو کے بیچ میں بحث ہوا، اور نثار نے اس کو کہا کہ میں بے نظیر بھٹو کو کیسے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کہیں نہیں جاؤ، اس کی مرضی ہے، جہاں جانا چاہے آپ کو سیکورٹی دینی ہے۔ پھر ہم لیاری پہنچے تھے، لیاری کی گلیوں میں محترمہ ان لوگوں سے ملی، اس کو گلیاں یاد تھی، ادھر لوگوں کے نام یاد تھے، وہاں سے جو عورتیں نکلی ان سے محترمہ بے نظیر بھٹو ملی، اور میں نے دیکھا کہ انہوں نے ایک ایک سے نام سے عورتوں کو جو ہے وہ پہچان رہی تھی اور ان سے گلے مل رہی تھی۔ یہاں سے محترمہ کی ایک سیاسی ایکٹیویٹیز شروع ہوئی، اور ہماری رپورٹنگ اس کے ساتھ شروع ہوئی۔ ہم روز بلاول ہاؤس کے سامنے بیٹھے ہوتے تھے، رات کو ہمیں پتہ ڈر ہوتا تھا کہ محترمہ کس ٹائم کہاں نکلے گی۔ تو بلاول ہاؤس کے باہر ایک جو ہے وہ ایک مسجد تھی، ہم رات کو اس میں سوتے تھے۔ تو ایک رات میں نے وہاں لائیو بیپر دیا کہ ہم مسجد میں سوئے ہوئے ہیں اور ہم اس انتظار میں ہیں کہ محترمہ کس ٹائم باہر نکلے گی۔ تو اس کو کسی نے بتایا، تو اس نے اس وقت شیری رحمان، ناہید خان اور مجھے کچھ پولیٹیکل لیڈر، مجھے میل لیڈر تھے، اس میں سعید غنی بھی تھا، اور ان کو انہوں نے کہا کہ آپ جائیں اور جا کے دیکھیں اور ان کو کہیں کہ آپ سوئیں نہیں، آپ جہاں میں جاؤں گی آپ کو اطلاع دوں گی، پوری رات ادھر جاگتے ہیں، اور آپ کو کھانا ملا، آپ کو چائے ملی نہیں ملی، یہ چیزیں آ کے اس نے پوچھی۔ پھر انہوں نے ان کو پابند بنایا کہ ان کو باہر ٹینٹ لگا کے دیں اور ان کے کھانے اور پانی کا بندوبست کریں جو جرنلسٹ بیٹھے ہیں۔ لوگ بے نظیر بھٹو شہید سے ملنے آتے تھے، کون آ رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں، ایکٹیویٹیز کیا تھی، کیونکہ سیکورٹی کے ایشوز تھے، تو ہم اس کے ساتھ تھے اس پوری ایکٹیویٹیز میں۔ اس دوران وہ مزار قائد تھے چلی، وہاں ہم اس کے ساتھ گئے، اور میں مسلسل، کیونکہ میں جب بلاول ہاؤس سے نکلا تو مجھے آفس نے ٹیلی فون لائن پہ لیا تھا، اور میں مسلسل ٹی وی اسکرین پہ بتا رہا تھا کہ بے نظیر کا قافلہ یہاں پہنچا ہے، یہاں پہنچا ہے، یہاں پہنچا ہے، یہاں پہنچا ہے۔ تو مجھے یاد ہے جو مزار قائد پہ ہم پہنچے تھے تو مجھے فہمیدہ مرزا نے کہا کہ بی بی کہہ رہی ہے کہ آپ مسلسل جو لائیو بتا رہے ہیں کہ میں یہاں جا رہی ہوں، یہاں جا رہی ہوں، اس سے مجھے خطرہ ہو سکتا ہے، آپ مہربانی کر کے اس طرح نہیں بولیں، اور جب میں کوئی ایکٹیویٹیز کر دیتی ہوں تو پھر آپ بھلے اس کو رپورٹ کریں۔ تو وہاں سے یہ بین محترمہ کی انہوں نے ایک کارڈ ہمارے بنائے تھے بڑے، جو ہم گلے میں لگا کے بیٹھتے تھے، اور پھر ہماری ایکٹیویٹیز شروع ہوئی، اور پھر اس کی پریس کانفرنس ہوتی تھی، کبھی ناشتے پہ بلا لیتی تھی، کبھی چائے پہ، کبھی کہیں بھی جاتی تھی، واپس آ کے کچھ لوگوں کو بلاتی تھی، اس میں ایک میں بھی تھا، اور ہم سے پوچھتی تھی کہ میں وہاں گئی تھی تو آپ کو کیسا لگا، میں وہاں گئی تھی تو آپ کو کیسا لگا، میں نے وہاں جو میٹنگ کی وہ کیسی لگی، آپ کو کس طرح لگا۔ کچھ دنوں کی یہ ایکٹیویٹیز تھی، اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو جو ہے وہ لاڑکانہ جائے گی، تو کون کون چلے گا، تو لیکن ہمارے نام اس میں تھے، اور ہم کراچی ایئرپورٹ سے صبح ہم 4 بجے پہنچے تھے، صبح کی فلائٹ تھی، ہمیں جلدی بلایا گیا تھا، تو ہم اس کے ساتھ گئے، پھر ہم سکھر ایئرپورٹ پہ اترے، سکھر ایئرپورٹ سے پھر ہم پورا قافلہ، مجھے یاد ہے وہاں منظور وسان کو اس نے ایک جملہ بولا تھا، کیونکہ اس جو چھوٹا سا کمرہ تھا ایئرپورٹ کا، اور اس کے اوپر جام سیفلا دھارجوں نے اس کے اوپر قرآن شریف رکھا تھا، یعنی اس کو قرآن شریف اس کے سر کے اوپر سے رکھا تھا کہ آپ کے تحفظ ہو، اور یہ قرآن شریف آپ کا ضامن ہوگا تحفظ کا۔ منظور وسان کو اس نے کہا میرے سامنے کہ آپ کے لیے میں نے گفٹ رکھی ہے، آپ صدر الدین شاہ کو ہرا کے دیں۔ تو منظور وسان سے میں نے پوچھا کہ کیا گفٹ ہو سکتی ہے، تو اس نے کہا چیف منسٹری کے علاوہ کیا گفٹ ہو سکتی ہے۔ خیر یہ منظور وسان بھی خوش تھا۔ پھر ہمارا پورا قافلہ گڑی خدابش گیا، کھڑی خدابش پہ ہم وہاں محترمہ نے مزاروں پہ حاضری دی، پھر نو دیرو ہاؤس آئی، پھر نو دیرو ہاؤس میں وہ پوری ایکٹیویٹیز میں نے رپورٹ کی۔ ہم واپس جب آئے تو میں نے کہا بی بی جہاز ہے، اور کراچی اتری، میں دوستوں کے ساتھ ہم نے کہا پیدل ہم اور بائی روڈ جاتے ہیں۔ تو ایک ہمارے کیمرہ مین ہادی سانگھی کی ویڈیو ہے جو آپ نے کبھی سنا ہوگی کہ وہ جہاز میں پوچھ رہی ہے کہ کہاں ہے، کیسے رپورٹ کرتے ہیں، دو چانڈے کہاں ہے۔ ان کے بعد کراچی آئے، ان کی ایکٹیویٹیز تھی، الیکشنی ایکٹیویٹیز تھی، اس میں 2-3 بہت اہم واقعے تھے۔ ایک نواب خیر بخش مری کا بیٹا بالاچ کا ڈیتھ ہو گیا تھا، اور بیوی اس کے ساتھ تعزیت کے لیے گئی، اور ہم رپورٹنگ کرنے کے لیے اس کے ساتھ گئے، تو ایک دھکم دوزی ہوتی ہے جو ان میں
میں اندر رہ گیا اور باہر سے انہوں نے دروازہ بند کر دیا. تو بی بی اور نواب خیر بخش مری کے بیچ میں جو گفتگو ہوئی اور جو گلا شکوائیں ہوئی وہ میں نے پوری سنی. اور بی بی نے مجھے کہا کہ کیونکہ آپ باہر اب نہیں نکل سکتے تو یہ آپ راز ہے اور اب راز نہیں رکھنا. میں نے وہ رپورٹ نہیں کیا. آج تک بہت ساری باتیں میں نے کسی کو بتایا نہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو کہ نہ صرف یہ پر اس کے علاوہ بہت ساری ایکٹیویٹیز تھی جب میں مسلسل ان کے ساتھ تھا. پھر ہم پوری سندھ کے دورہ ہوا، جلسے ہوئے، لاڑکانہ کا جلسہ ہوا، بہت سارے ایشوز ہوئے. میں نے اس کو کئی مرتبہ قریب سے دیکھا، ڈانٹیں کھائی. میں کراچی ایئرپورٹ پہ جب وہ آ رہی تھی، جب ایمرجنسی لگی تھی، مشرف نے لگائی تھی، چینل بند ہو گئے تھے، تو میں نے کراچی ایئرپورٹ سے پوچھا کہ آپ دبئی گئی ہو؟ وہاں دبئی سے واپس آئی تھی دوبارہ، کیا آپ ڈیل کے لیے گئی تھی؟ تو اس کو تھوڑا سا غصہ بھی آیا اور گاڑی میں بیٹھ کے واپس گاڑی سے اتری اور مجھے بڑے غصے سے دیکھ کے مجھے کہتی ہے کہ میں ماں ہوں اور میرے جو ہے وہ بچے دبئی میں رہتے ہیں، میں ان سے ملنے جا سکتی ہوں. ہر بار ضروری نہیں ہے کہ میں ڈیل کے لیے جاؤں یا کسی ڈائلاگ کے سلسلے میں جاؤں. پھر وہ واپس آئی، اس نے ایک پریس کانفرنس کی. اسی میں اس نے جو ہے مجھے مخاطب ہو کے کہا کہ مجھ سے ایسے سوال آپ لوگ کرتے ہیں. دوسرے دن ہمارا کیونکہ ایمرجنسی لگی تھی اور ہم نے مظاہرہ کیا کراچی پریس کلب سامنے، ہم گرفتار ہو گئے اور ہمیں مختلف تھانوں میں لے گئے. پہلے ہم 7 صحافی گرفتار ہوئے تھے، پھر دوسرے صحافی. پاکستان تاریخ میں سب سے زیادہ صحافیوں نے گرفتاری دی تھی، 100 کے زیادہ گرفتار ہوئے تھے. اس میں ایک میں تھا. اس میں سے سعید غنی کو، شیلا رزاق کو، شازیہ مری کو، دوسروں کو بھیجا تھا کہ جا کے ان کے کو کھانا دے آؤ، پانی دے آؤ. اچھا، اس سے پوری ایکٹیویٹیز میں اس نے ایک دن مجھے یہ بھی کہا کہ ہم جو سندھی کا اشتہار بنا رہے ہیں اس میں آپ اور شیری رحمان بیٹھ کے تھوڑا سا اس کو سمجھائیں کہ اس کے اردو کی سندھی میں ان کی ہیلپ کریں. تو اس کے ساتھ بہت ساری یادیں تھیں اور آج اس کی برسی ہے، آج میں اس کو یاد کر رہا ہوں. تو میں نے سوچا تو کچھ باتیں جو ہے وہ آپ سے میں جو ہے وہ شیئر کروں.